बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान स्मूथ तरीके से आगे बढ़ रहा है और वज़ीर आज़म ने एडवाइस सदर ममलिकत को भिजवा दी है। सीनियरिटी का असूल गालिब रहा और ये फ़ैसला किया था नवाज़ शरीफ साहब ने, और ये फ़ैसला करने की वजह थी माजी के तजर्बात, तलख़ तजर्बात। और फ़ैसला ये था कि अपना, या नतीजा ये था, या तजर्बा ये था, तजर्बे से जो सीखा वो सबक ये था, तारीख़ का सबक, कि अपना आर्मी चीफ़ कोई नहीं होता, आर्मी चीफ़ होता है। और हमने माजी में अपने अपने आर्मी चीफ़ लगा के देख लिए। ज़ियाउल हक़ साहब को भी लगा के देख लिया, भुट्टो साहब ने सज़ाए मौत, नवाज़ शरीफ साहब ने मेरा ख्याल है कि शायद पाकिस्तान की हिस्ट्री में नवाज़ शरीफ साहब इतने वाहिद वज़ीर आज़म हैं जिन्होंने इतने आर्मी चीफ़ लगाए हैं। मिसाल, अच्छा वैसे तो वो जो है ना जी, आसिफ नवाज़ जंजवा साहब और वहीद काकड़ साहब, ये इख्तियार वज़ीर आज़म का नहीं था। ये 8वीं तरमीम के तहत जो सदर ममलिकत होते थे उनके पास ये इख्तियार होता था। 58(2)B के तहत वो ये किया करते थे। और तकर्रियाँ वज़ीर आज़म जो है वो बेचारा एम ही होता था, उसका कोई अमल दखल नहीं होता था। ये जब 8वीं तरमीम ख़त्म की नवाज़ शरीफ साहब ने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की मदद के साथ, तो तब ये इख्तियार वज़ीर आज़म के पास आया। तो गालबन जो वज़ीर आज़म ने पहला आर्मी चीफ़ लगाया ज़ियाउल हक़ के बाद, वो आर्मी चीफ़ थे जहांगीर करामत। और जहांगीर करामत जो है वो भी ज़ाहिर है कि इस्तीफ़ा दे गए थे, फिर परवेज़ मुशर्रफ साहब को लगाया, 2 हो गए, तीसरा हो गए राहील शरीफ साहब हो गए, और चौथे हो गए बाजवा साहब। अब ये 5वां आर्मी चीफ़ जो है ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बतौर जमात, और 4 इनमें से वज़ीर आज़म जो है आर्मी चीफ़ ये नवाज़ शरीफ साहब ने लगाए, 5वां उनके भाई ने लगाया। लेकिन मर्ज़ी ज़ाहिर है कि पार्टी के कायद की थी, जिसको इमरान खान साहब इशू बना के बैठे हुए हैं। और नतीजा या कह लें कि ये क्यों नतीजा अख़ज़ किया गया था, वो मिसाल आपके सामने है कि नवाज़ शरीफ साहब को भी किसी भी आर्मी चीफ़ के साथ उनकी कोई अच्छी नहीं छिनी, अच्छी नहीं चली। उन्होंने बड़ी कोशिश की लेकिन नहीं हो सका। तो लिहाजा ये सियासतदानों ने, ये नवाज़ शरीफ साहब ने नहीं, अब ये सियासत ने, पाकिस्तान की जमहूरी पॉलिटिक्स ने ये सबक सीखा है कि आप तिगड़म नहीं कर सकते। आप अपनी मर्ज़ी का आर्मी चीफ़ लगा के अगर आपको लगता है कि आप अच्छे तरीके से हुकूमत कर लेंगे, आपने अपनी जो पॉलिसियाँ सोची हैं वो उनको नाफिजुल अमल कर लेंगे, तो ये नहीं हो सकता। तो लिहाजा मेरिट पर जाया जाए। अब मेरिट के ऊपर सवाल ये बनता है कि आसिम मुनीर साहब सीनियर तरीन थे, तो उनको चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी बनाना चाहिए था, क्योंकि वो बड़ा ओहदा है। और उसके बाद जो साहिर शमशाद साहब थे वो जूनियर थे उनसे, उनको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगा देना चाहिए था। लेकिन ये रिवर्स हो गया। जब ये रिवर्स हुआ तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि मेरिट कितने। तो उन्होंने बताया, यानी जो मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं उन्होंने बताया कि जी कि ये सीनियर जूनियर यहाँ पे इस ओहदे पे कोई नहीं होता, ये वज़ीर आज़म की स्वाबदीद है, क्योंकि दोनों ही 4 स्टार जनरल होते हैं। या तो हो ना कि चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जो है वो 5 स्टार जनरल होता है, वो उसके सितारों के ऊपर जो सितारे जगमगाते हैं वो 3-4 होते हैं, 5 नहीं होते। तो लिहाजा अगर किसी को ये लगता है कि नहीं फिर भी वो सीनियर होता है और ये जूनियर होता है, तो ये उसकी खाम ख्याली है। पाकिस्तान सर्विस रूल जो है पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत, वहाँ पर ये ग्रेड नहीं, वो क्या कहते हैं 4 स्टार जनरल ही होता है। तो ये फिर वो स्वाबदीद होती है वज़ीर आज़म की कि वो किसको ऊपर कर ले अपनी सहूलत के साथ, या अपनी वो जो एक सेंस होती है ना कि यार इस ओहदे के ऊपर ये ज़्यादा फिट हो सकता है। और मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देने लगा हूँ कि साहिर शमशाद साहब जो हैं वो, उनकी ख्वाहिश भी यही थी कि उनके ऊपर कोई बहुत ज़्यादा बोझ ना पड़े। वो सेहत के मसाइल हैं उनके, अल्लाह ताला उनको सेहत दे। तो आर्मी चीफ़ जो है वो हर तरह से फ़िट चाहिए। तो मैं इस पर ज़्यादा बात नहीं करूँगा। तो लेकिन चीज़ें चल पड़ी हैं। अब सवाल आके खड़ा हो गया है कि जी के सदर ममलिकत क्या करेंगे। अब यहाँ पर मैं आपको एक इतला देने लगा हूँ, वो उस इतला को आपने गौर से सुनना है। और वो इतला इमरान खान साहब से मुतल्लिक। इमरान खान साहब ये ज़रूर चाहेंगे, हमें ये लग रहा है कि सदर ममलिकत जनाब आरिफ अलवी साहब जो हैं वो उनके कहने के ऊपर ये समरी रोक ले। मैंने आपको 3 नाम इस फ़कीर ने कल बताए थे, और उन 3 नामों में से एक नाम आ गया है, और उनमें से आसिम मुनीर साहब का नाम है।
اور آصم منیر صاحب کی ان کے ساتھ ایک ہسٹری ہے، اور انہوں نے آرمی چیف سے کہہ کے ان کو ہٹایا تھا۔ حالانکہ یہ ثوابدید ہوتی ہے وزیر اعظم کی کہ ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے کے اوپر وہ 3 نام آتے ہیں، ان میں سے کسی کو بھی رکھ لے، لیکن وہ کمفرٹیبل نہیں تھے، انہوں نے ان کو ہٹا دیا۔ اور یہ ایک جرنیل کی سادگی ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ویسے میں یہاں پر بریک لیتا ہوں، بریک لے کے میں آپ کو ایک اور بات بتانے لگا ہوں کہ میں جو یہ عاصم سلیم پتہ نہیں کتوں ذہن جا رہے ہیں، عاصم منیر صاحب، جو سید عاصم منیر صاحب ہیں، ان کی میں تعریف کرنے لگا ہوں، اور ان کی تعریف میں کافی دنوں سے کر رہا ہوں اگر آپ کو یاد ہو، لیکن میں بریک اس لیے لینے لگا ہوں کہ میں آپ کو چھوٹی سی ایک حقیقت بتانے لگا ہوں کہ آج سوشل میڈیا کے اوپر کامران خان صاحب سے متعلق ادھر ادھر بہت سے لوگوں کے متعلق یہ باتیں کہی جا رہی ہیں کہ جی کہ وہ نادرا کے دفتر پہنچ کے اپنی بلدیت کا خانے میں نام تبدیل کروا رہے ہیں، پہلے قمر جاوید باجوہ لکھا ہوا تھا، اب عاصم منیر صاحب کا نام جو ہے وہ لکھوانے جا رہے ہیں، تو بلا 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 بلا۔ سر یہ فقیر بڑے عرصے سے کہہ رہا ہے، اور یہ حقیقت آپ کے اوپر ویسے ہی آشکار ہے، آپ کو آپ کے نالج میں یہ والی بات کہ پاکستان میں بہت سے ایسے لوگ ہیں کہ جن کی یہ غلط مذاق کیا جا رہا ہے، یہ مذاق درست نہیں ہے کہ جی لوگ جو ہیں وہ نادرا کے دفتر پہنچ گئے ہیں اپنی ولدیت کا خانہ تبدیلی کے لیے، کہ آرمی چیف سر ان کی میں یہ پہلے دن سے بڑے عرصے سے کہہ رہا ہوں، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہاں پر ولدیت کے خانے میں کسی شخصیت کا نام نہیں لکھا ہوتا، عہدے کا نام لکھا ہوتا ہے، آرمی چیف، وہ جو بھی ہو، وہ باجی نے تو وہ فیصل واڈا صاحب نے بھی ویسے کہہ دیا تھا کہ آرمی چیف قوم کا باپ ہوتا ہے، تو ان کا کسی نے کہا تھا دل جلے نے کہ یہ آپ کا ہوتا ہوگا، قوم کا نہیں ہوتا، تو لہٰذا اس تعریف کو اس ضمن میں نہ رکھا جائے، ذہن میں نکال دیں یہ والی بات کہ، اور انشاءاللہ وہ وقت آئے گا، اور یہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہوئی ہے، اور اللہ تعالیٰ وہ توفیق دیے رکھے جو اس نے دی ہوئی تھی، کہ جب وقت آئے گا، جب تنقید کرنے کی ضرورت ہوگی، انشاءاللہ آپ کو اسی فورم پر ان پہ اوپر تنقید بھی ہوتی ہوئی ملے گی۔ تو عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اتنا سادگی سے مراد یہ ہے کہ اتنا سیدھا سادہ فوجی بھی نہیں ہونا چاہیے تھا جتنے وہ سیدھے سادے فوجی تھے، کہ یار آپ ڈی جی ہیں آئی ایس آئی کے، آپ کے پاس ایک رپورٹ آ رہی ہے، اور آپ وہ رپورٹ لے کے سیدھا جا کے مطلب دائیں بائیں سے اور لگے لپٹے رکھے بغیر، یا اس سے کہہ لیں اگر ان کی جگہ کے اوپر فیض حمید صاحب ہوتے یا کوئی اور ہوتے تو وہ کمزوری کے طور پر ثبوت اپنے پاس رکھتے کہ وزیر اعظم کی بیوی پیسے پکڑ رہی ہے، وزیر اعظم کی بیوی ہار لے کے ہیرے لے کے لوگوں کے کام کروا رہی ہے۔ ملک ریاض صاحب کا نیکسس جو تھا وہ آپ کے ذہن میں ہے کہ ان کی بیٹی کی اور ان کی جو کال پکڑی گئی تھی کہ میں تالے کھلوا دیاں گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، گارنٹی خان کیا ہو جائے گا، کس کے عوض؟ 5 کیرٹ کے ہیرے کے عوض۔ اور اس سے پہلے یعنی کہ جو ہے عاصم منیر صاحب، وہ لے کے گئے معاملہ کہ سر آپ کے بیوی جو ہے اس کو تحفے تحائف مل رہے ہیں، یہ پتہ کریں، یہ بڑا کام خراب ہے۔ تو یہ ان کی سادگی تھی، ان کی فنکاری نہیں تھی۔ اگر فنکاری ہوتی تو وہ ثبوت اپنے پاس رکھتے، اور وزیر اعظم کو ہلکی سی تڑکا کہتے ہیں، تڑکا وہ وقت آنے پر لگاتے ہیں کہ کوئی گل نہیں سر، پھر وہ ہارا ہونا دیاں گلاں، پھر وہ طریقے ہوتے ہیں باتیں کرنے کے، لیکن وہ اس طرح کے فنکار آدمی نہیں تھے۔ میں عاصم سلیم باجوہ صاحب کی گفتگو، ایک ہے عاصم منیر صاحب جو چیف آف آرمی سٹاف لگ رہے ہیں، ایک ہے پاپا جانز والے، ان کی میں آپ کو بات سناؤں گا جو انہوں نے عاصم منیر صاحب کے بارے میں کہی تھی۔ ایک محفل سجی ہوئی تھی، وہاں پر کافی سارے جرنیل بیٹھے ہوئے تھے، کچھ حاضر سروس، کچھ ریٹائرڈ، اور وہاں پر سوال ہوا، ذکر چھڑا عاصم منیر صاحب کا، اور عاصم منیر صاحب کے بارے میں عاصم سلیم باجوہ صاحب پاپا جانز والے وہ کیا گواہی دے رہے ہیں وہاں پر بیٹھے ہوئے تمام لوگوں کو کہ نہیں یار، وہ جب ان کو کسی کام کے لیے بلایا جائے نا، یہ ان سے جونیئر تھے، تو ان کو فائل آگے رکھی جائے تو یہ فائل پڑھنی شروع کرتے ہیں، تو ساتھ میں جہاں پر فنکاری ہو رہی ہوتی ہے، جہاں پر ہوتا ہے نا کہ تگڑم کہ کسی کے خلاف کچھ چیزیں جا رہی ہوں، تو پھر اس کو پڑھ کے وہ ہنسنا شروع کرتے ہیں، سر ہے کی کر رہے ہو سر۔ یہ کہتے ہیں کہ یہ عاصم سلیم باجوہ صاحب کہتے ہیں کہ یہ ان کے ساتھ واقعہ ہوا کہ میں نے ان کو بلا کے کہا یہ فائل ہے، یہ والا کام کرنا، تو اب انہوں نے فائل پڑھنی شروع کی وہیں پہ بیٹھے بیٹھے، سر نہ کرو نا سر ہے کی ہے سر رہن دو نا سر میں رہن دو۔ تو وہ کہتے ہیں وہ اتنی معصومیت اور اتنی سادگی کے ساتھ
डिसिप्लिन को भी एक होता है ना कि ऑफिसर को लगे कि कमांडर को कि यार कि इसने मेरा डिसिप्लिन फॉलो नहीं किया, मेरा एक ऑर्डर था इसने वो फॉलो नहीं किया, वो भी फील नहीं हुआ। और वो बड़े तरीके के साथ के सर है मेरे को है काम 2 नंबरी ना कराओ सर। ये दूसरा सादा अल्फाज में ये जो आसिम सलीम बाजवा साहब कहना चाह रहे थे, लेकिन जाहिर है कि उनके अल्फाज मुख्तलिफ थे, मैंने उनका आपको क्रक्स बताया है। तो आसिम मुनीर साहब की शोहरत इस तरह की है, और सीधा सादा फौजी और बड़ा स्टेट अवे, और मतलब ये कह रहे हैं कि मेरिट के ऊपर। तो अब मामला ये है कि इमरान खान साहब का चूंकि इनके साथ एक इशू चल निकला था, बल्कि 2-3 वाक़यात मैंने आपको बताए थे, इन्होंने वो काम करने से इनकार कर दिया था क्योंकि इनके कागज़ों में या पाकिस्तान आर्मी के कागज़ों के मुताबिक वो काम उनके करने वाले नहीं थे जो वज़ीर आज़म साहब उनसे कह रहे थे। मतलब फ़लाँ को चकवा लो, फ़लाँ है करा लो। हमने तो हमारे यहाँ हसास अदारों का के बारे में जो गुमान है या जो परसेप्शन है वो तो यही है कि बंदे चका लो बस। तो वो उन्होंने कहा यार ये तो पुलिस से काम करने वाले हैं सर, मैं ये नहीं कर सकता। बजट पास करवाना है तो बंदे घिर के लाए सर, आई एम सॉरी मैं ये नहीं कर सकता। और आखिरी बात वो हुई कि बेगम की करप्शन का किस्सा लेके वो इनके पास पहुंच गए। और फिर अब मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर बात कर रहा हूँ कि जनरल साहब के ख्याल में ये गुमान था उनका कि इमरान खान साहब जो है वो उनको पता नहीं होगा कि उनकी बेगम जो है वो उनको चीट कर रही है। चीट मतलब इस हवाले से कि ख़ुद तो वो ईमानदार हैं, क्योंकि जनरल साहब उन लोगों में शामिल थे जिनको ये बावर करवाया गया था। वो 5-6 जर्नैल और थे प्रोजेक्ट इमरान खान वाले, तो उन सब ने ये जो बावर करवाया था ये उसके ऊपर यकीन किए बैठे थे कि नहीं इमरान खान बहुत ईमानदार आदमी है। तो वो कहते हैं यार मैं वज़ीर आज़म को तो मेरा जो ओहदा था, मेरी जो जिम्मेदारी थी वो ये थी कि मैंने वज़ीर आज़म को बाखबर रखना है। एक तो मैं वज़ीर आज़म को एम्बेरस नहीं करना चाह रहा था, मेरा ना ये नीयत थी ना ये मेरा मकसद था। मैं तो बस गया था उनको बताने कि सर ये आपके घर में हो रहा है। अब ये तो फिर साफ़ी और इधर उधर जब बातें निकलती हैं तो फैलती हैं और फिर रंग रंग उनमें शामिल होता है, हर तरह का रंग शामिल हो जाता है। तो वो खुद कहते हैं कि मैं तो ये समझ रहा था कि वज़ीर आज़म को पता नहीं होगा, तो मैं तो उनको इन्फॉर्म करने गया था, मेरी और इसके अलावा और कोई नीयत नहीं थी। तो इसको उन्होंने माइंड किया और उनको फारिग कर दिया। और अब फिर इमरान खान साहब जो हैं वो जब मीटिंग्स में बैठे हुआ करते थे तो मुझे मेरे एक दोस्त ने ये वाली बात बताई कि जिसको जो बराह रास्त जिसने ये ऑब्ज़र्व किया है वहाँ पर मीटिंग में काबीना में बैठे हुए, कि वहाँ पर जब होता था ना कि वज़ीर आज़म कहते थे कि फ़लाँ वाक़े क्या किया ये वो, तो आसिम मुनीर साहब कहा करते थे कि सर ये ऑर्डर आपने पिछली दफ़ा भी दिए थे, ये मेरे पास लिखे हुए हैं, तो हमने इनसे फॉलो अप लेना है। तो वो 2-3 दफ़ा तो वज़ीर आज़म ने इग्नोर किया, चौथी दफ़ा उन्होंने कहा मतलब उन्होंने गुस्सा किया कि यार हर टाइम मैनू बह के पढ़ा रहा होंगे कि सर यह भी काम तुझे क्या अजे तक नहीं होया, मुझे एम्बैरस कर रहा होता है। वो कहते यार ये एम्बैरस नहीं मैं कर रहा। ये फिर अगेन उनकी जो बात थी कि वज़ीर आज़म को चीट किया जाता है। तो मैं तो सिर्फ ये कह रहा था कि ये 2-3 काम आपने पहले भी कहे थे और ये आपको हमेशा आके उसकी रिपोर्ट तो देते नहीं, ना आपको ये फॉलो अप, ना आपका जो अमला है, जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी इधर उधर के लोग हैं वो आपको बताते हैं कि जी के फॉलो अप लेके कि जी कि इसमें ये डेवलपमेंट हुई है। तो मेरा तो फ़र्ज़ बनता है कि मैं आपको बताऊं कि सर ये काम आपने पहले कहे थे अब नहीं हुए। तो खान साहब तो काम करना, वो क्या कहते हैं, काम करना जवान दी मौत। तो खान साहब काम करने थोड़ी गए थे, खान साहब तो अन्नी बाण आए सी और खान साहब तो मज़े लेने आए थे वज़ीर आज़म के, वज़ीर आज़म हाउस के। तो वो और फिर यकीन था कि 20 साल तो मैं ही हूँ, ना आगे ना पीछे कोई नहीं, चैलेंज करने वाला कोई नहीं है। तो जब इनको संडे वाले दिन, इतवार वाले दिन इनके ओहदे से हटाया गया और फिर फैज़ साहब को अपॉइंट किया गया, इनकी ख्वाहिश के मुताबिक अपॉइंट किया गया, क्योंकि फैज़ साहब DGC के तौर के ऊपर इमरान खान साहब के सहूलतकारों में से थे और इत्तफाकन वो जो थे वो लेफ्टिनेंट जनरल हो चुके थे। तो लिहाजा इमरान खान साहब की जो थी वो नज़र इन पर उन्होंने पहले ही थे। उन्होंने कहा कि उन्होंने भेजो भैन छोटे नू। तो वो छोटा बहन आ गया, उन्हें आके नहीं बात थी और प्राइम मिनिस्टर कुछ भी नहीं था सर। जो रौनक थी, जो क्या लें कि फ़रौनियत, रौनक और जो गरूर, जो तकब्बर था, वो मतलब हुकूमत वाले लेने मिला के वो हाथ मिलाया करते थे और वो कीड़े मकोड़े हकीर
وہ فیض صاحب کی نظر میں ہوتے تھے، اس لیے ہوتے تھے کہ خان صاحب تو موج کرنے آئے تھے، اور خان صاحب کا ہر مشکل کام جو ہے ہمیں لگتا تھا نا خان صاحب بڑے بڑے پالیٹیشین نے، اور بھائی جب اتنی بڑی آپ کے پاس اسٹیبلشمنٹ آپ کے تابع ہو تو پھر آپ پالیٹیشین ہی ہوتے ہیں۔ تو کسی نے کہا عاصم منیر صاحب سے کہ جب یہ فارغ کر دیے گئے سنڈے کو، انہوں نے کہا کہ آپ اس سیٹ اپ کے لیے تھے ہی نہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتر کرے گا، اور ایک پورا جو کہتے ہیں نا کہ افسانہ ہے، ایک پوری لارجر دین لائف ایک فلم بن سکتی ہے اس کے اوپر، کہ جو کچھ نواز شریف کے ساتھ ہوا، جو کچھ عاصم منیر صاحب کے ساتھ ہوا، کہ ان کو سسٹم نے پوری قوت کے ساتھ نکالا اور یہ سسٹم میں طاقتور ہو کے واپس آئے، اور انہی لوگوں کی موجودگی میں آئے جن لوگوں نے ان کو نکالا تھا۔ تو یہ اس میں مطلب کہہ لیں کہ سیکھنے والوں کے لیے سبق ہے۔ تو باقی رہ گئی بات کہ عمران خان صاحب اب کیا کریں گے، تو میری اطلاع یہ ہے، میں بربنائے اطلاع آپ کو یہ والی بات بتا رہا ہوں، اب اس پہ آپ نے غور فرمانا ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ عمران خان صاحب کو باور کروا دیا گیا، اور عمران خان صاحب اوپر سے احسان جتا رہے ہیں کہ نہیں میں نہیں کچھ کرنے لگا۔ تو آج اس وقت تک جب میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، پاکستان میں مسئلہ نمبر 1 یہ ہے کہ کیا صدر مملکت جو ہیں وہ عمران خان صاحب کی بات مانیں گے، کیا عمران خان صاحب اس پر سیاست کریں گے، کھیلیں گے، جس طرح کل انہوں نے ARY نیوز کے پروگرام میں بیٹھ کے یہ والی بات کی رپورٹرز میں، یا پھر صدر مملکت کے ٹیلی فون ڈیڈ ہو جائیں گے، وہ عمران خان صاحب کا فون لینے سے انکار کر دیں گے اور کہہ دیں گے کہ پہنو کہہ دو میں مصروف ہوں، میں واش روم چاہ، میں یہ کار نہیں ہے گا، اس طرح کا کوئی پیغام ٹیلی فون اٹھانے والا عمران خان صاحب کو دے گا، یا عارف الوی صاحب سیدھا اسٹریٹ اوے انکار کریں گے عمران خان صاحب سے۔ تو دیکھیں کہ آج 2 واقعات ہوئے ہیں۔ پہلا واقعہ تو یہ ہے کہ میری اطلاع کے مطابق عمران خان صاحب خود سے یہ والا کام نہیں کریں گے، اس فساد کی طرف نہیں جائیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اس کا انجام بہت بھیانک ہونا ہے۔ دوسرا یہ کہ عارف الوی صاحب جو ہیں ان سے آج ملاقات کی ہے آؤٹ گوئنگ چیئرمین جوائنٹ چیف سٹاف آف کمیٹی جو ہیں جنرل ندیم رضا۔ جنرل ندیم رضا کون ہے؟ ٹیلنگز نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ ایک سینیٹر نے ان سے ملاقات، وہ ایک کورس کے پارٹیسپنٹس میں سے تھے، 50 لوگ تھے وہاں پر، اور جب جنرل ندیم رضا آئے گیسٹ آف آنر کے طور کے اوپر تو انہوں نے کھڑے ہو کے ان سے ذرا ہیلو ہائے سلیک کی کوشش کی۔ سینیٹر ہے، PTI کے سینیٹر ہے، اور لہٰذا سیم پیج کے دنوں کی یادیں ان کے دماغ میں تازہ تھیں، اور یہ 4-5 ہفتے پہلے کی بات ہے۔ تو انہوں نے ہاتھ ملانے سے انکار کر دیا، انہوں نے کہا کہ میں وہی غدار ہوں، میں وہی میر جعفر میر صادق ہوں جس کے بارے میں آپ کا لیڈر جو ہے وہ دن رات قوم کو گمراہ کر رہا ہے، تو میرے نال ہاتھ ملائی کرنا تو یار فرگاٹ سے جانے دیں، اللہ کا نام لیں۔ ہاتھ نہیں ملایا تھا انہوں نے۔ تو یہ جنرل ندیم رضا، یہ آج انہوں نے الوداعی ملاقات کی ہے صدر مملکت عارف الوی صاحب سے، اور سر وہ بٹوین دی لائن کوئی میسج یقیناً دے کے گئے ہوں گے، کیونکہ جس طرح انہوں نے اس سینیٹر کو بڑا ویزیبل پیغام دیا تھا، 2 ٹوک ان کے ساتھ تو انہوں نے ایکٹ کیا تھا، اور میرا خیال ہے کہ کچھ یہ وہی جرنل ہے، کوئی گل نہیں، جا رہے ہیں نا ریٹائرمنٹ کے بعد، لیکن فوج کا تو حصہ ہے، تو اور یہ معاملہ فوج کا ہے کہ عمران خان صاحب پاکستان کی فوج کی کمانڈ کو اب کیا مطلب ملون قرار دیں گے۔ باجوہ صاحب کا دور نکل گیا، میں نے پہلے کہا تھا باجوہ صاحب تو سر لانچ کی اب وہ کہتے ہیں لاچی سپاری خوشبو تھے ہیں جی، اور یہ برابر کا آگے سلسلہ شروع ہو رہا ہے، پیلی پتی راجا جانی ٹھوک کے، تو عمران خان صاحب کو لگ سمجھ جائے گی۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ بھی صدر مملکت کو ندیم رضا صاحب کوئی نہ کوئی بٹوین دی لائن میسج دے کے گئے ہوں گے کہ پائے نا اج ہی کر دیو، فائل کٹ دیو بہتر ہے، ورنہ سر بڑا کام خراب ہوگا۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ کام خراب نہیں ہوگا، باقی اللہ مالک ہے، اللہ بہتر جانتا ہے۔ ابھی کوئی جب تک ممکن ہے کہ آپ تک جب یہ ولاگ پہنچے صدر مملکت صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم کی ایڈوائس کے اوپر سائن کر چکے ہوں، لیکن اگر ان کے دماغ کے اوپر جو ہے وہ کوئی نشہ چھایا ہوا ہے خان صاحب کا، اور خان صاحب کی محبت غالب ہے، تو سر پھر یہ ذہن میں رکھیں کہ مغلوب انہوں نے ہی ہونا ہے 4 دن بعد سے۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ آپ کا۔